अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं आरिफ यूसुफ जीवा, फॉर्मर चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ बिल्डर एंड डेवलपर, और हमारे साथ दूसरी मेहमान हैं डॉक्टर बुशरा मेमन। नाज़रीन, आप जैसा जानते हैं इन मुश्किल हालात में डॉक्टर हमारे बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं, इसलिए हमने डॉक्टरों को खराज तहसीन पेश करने के लिए डॉक्टर बुशरा मेमन को साथ लिया है। और आज आरिफ यूसुफ जीवा साहब जो हैं ये बिल्डर एंड डेवलपर की नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, और आज और कल और परसों कुछ दिनों से बिल्डर्स के लिए एक बड़ा अच्छा पैकेज गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, उस हवाले से इनसे बात करेंगे। और जो आजकल इशू चल रहा है कोरोना के हवाले से, उसके हवाले से डॉक्टर बुशरा मेमन से हम तफसील से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोनों गेस्ट को और खुशामदेद पूरे प्रोग्राम में। आरिफ यूसुफ जीवा साहब, मैं आपसे पूछूंगा कि आपको पहले तो बहुत मुबारक हो कि जो कंस्ट्रक्शन था, बिजनेस था, उसको इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया गया, और दूसरा हुकूमत ने एक बड़ा अच्छा पैकेज अनाउंस किया है बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के लिए, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम, आपको भी और डॉक्टर साहबा को अस्सलाम वालेकुम, और बहुत शुक्रिया इमरान भाई, आपने जो है वो इस टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए मुझे आपने जो है वो ऑनलाइन लिया। देखें, ये पैकेज जो है ये पाकिस्तान की 73 साल तारीख का ये इतना बड़ा पैकेज है कि ये लोगों में थोड़ा कॉन्सेप्ट ये है कि इस पैकेज से जो है वो बिल्डर्स और डेवलपर्स को फायदा होगा, और बिल्डर्स और डेवलपर्स जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है वो डिक्लेयर की गई है। देखिए, मैं इसमें अर्ज कर दूं कि सिर्फ ये बिल्डर और डेवलपर्स को फायदा नहीं है, इससे एक आम आदमी को भी बहुत ज्यादा फायदा है। इसमें टैक्सेस में छूट दी गई है आम आदमी के लिए, सोर्स ना पूछने का वादा किया गया है, क्योंकि हमारे यहाँ सबसे बड़ा इशू ये है कि लोगों के पास इनकम वेरिफिकेशन या सोर्स ऑफ इनकम डिक्लेयर है नहीं। कई जगहों पे एफबीआर के अंदर डिक्लेयर नहीं है, क्योंकि बाज लोगों की इनकम ठीक है, जैसे कोई सुपर स्टोर है या जनरल स्टोर है, वो अपने लिए घर खरीदना चाहता है या फ्लैट खरीदना चाहता है, तो उसके लिए इशू सिर्फ इतना है कि उसको जो है वो इनकम डिक्लेयर करनी पड़ती है, तो वो जो है डॉलर और गोल्ड की तरफ जाता है। हालांकि पाकिस्तान में सबसे प्रॉफिटेबल जो सेक्टर है वो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है। जितना प्रॉफिट कंस्ट्रक्शन सेक्टर में मिलता है तो वो किसी और सेक्टर से नहीं मिलता। तो ये जो है ये एक आम आदमी के लिए बहुत फायदेमंद है। दूसरा, इंडस्ट्रीज के लिए बहुत फायदेमंद है, क्योंकि गवर्नमेंट ने इसमें कंस्ट्रक्शन सेक्टर को जो है वो एज दिया है। इसमें जो है वो आपको नजर आएगा कि इसमें स्टील इंडस्ट्री और तेजी से चलना शुरू होगी, इसमें सीमेंट इंडस्ट्री, इसमें टाइल इंडस्ट्री, इसमें एल्युमिनियम की इंडस्ट्री। गर्ज जब एक फ्लैट तैयार होता है तो उसके बाद उसमें कर्टन भी लगता है, उसमें टेबल्स भी लगती हैं, उसमें नई क्रॉकरीज भी आती हैं, उसमें इलेक्ट्रिक की लाइट्स भी लगती हैं, उसमें फ्रिज भी है, उसमें ये इतनी इंडस्ट्रीज इससे बूम करेंगी, इससे जो है वो आगे जाएंगी, बूस्ट करेंगी कि जिसका कोई अंदाजा नहीं है। और फिर लेबर जो है वो सिर्फ ना कंस्ट्रक्शन सेक्टर में खपेगी, ये जितनी अलाइड इंडस्ट्रीज हैं इसके अंदर जो है लेबर की तादाद बहुत ज्यादा तादाद में जरूरत होगी। आपको पता होगा पिछले 1.5-2 साल के अंदर चाइना ने जो है वो लोकल कोलैबोरेशन में बहुत सारी एक्सपेंशन, नई इंडस्ट्रीज लगाई। हमारी स्टील इंडस्ट्रीज की बहुत एक्सपेंशन हुई है, हमारी सीमेंट इंडस्ट्रीज की बहुत एक्सपेंशन हुई है। आपको पता है अभी कोरोना के बाद जो है दुनिया के अंदर बहुत बड़ा रिसेशन आने वाला है, और उसके लिए फिर एक्सपोर्ट में हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं उनके लिए इश्यूज आ रहे हैं। तो जब यहाँ पे इंडस्ट्रीज चलना शुरू होगी और यहाँ की लोकल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलना शुरू होगी, तो ये इंडस्ट्रीज जो है ये आवाज में आरिफ साहब आपकी आवाज थोड़ी कट रही है। हाँ, डॉक्टर बुशरा, आप बताइएगा कि कोरोना के हवाले से जो आजकल बहुत वबा पूरी दुनिया उसकी लपेट में आई हुई है, और डॉक्टर जो हैं वो बड़ा एक अहम किरदार अदा कर रहे हैं, और इंसानियत। आरिफ साहब, आपकी आवाज कट रही है। मैं जी डॉक्टर बुशरा, आप बताइएगा कि कोरोना के हवाले से। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम।
اور دوسری بات یہ تھینکس فار انوائٹنگ می آن دس لائیو سیشن. وعلیکم السلام. اور کرونا کے علاوہ سے حوالے سے جیسے میں کہوں آپ کو، جیسے سب کو پتہ ہے آج کل تو سب بھی اویئر ہوئے ہیں کہ کرونا ایک وبا ہے. مطلب کہ یہ ایک صرف خطرناک نہیں ہے، یہ جان لیوا بھی ہے. پوری دنیا میں اس کا لاک ڈاؤن ہونا، پوری دنیا کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جیسے اب یہ پاکستان میں بھی ڈیفینیٹلی ہے اور ہم نے اسے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے. تو یہ جو گورنمنٹ نے یہ اسٹیپ اٹھایا لاک ڈاؤن کرنے کا، یہ میں تو کہوں گی یہ بہت ہی اچھا جو ہے کہ بہت اچھا اسٹیپ تھا اور انیشیل اسٹیپ تھا. آپ دیکھیں یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں یہ ایک افواہ ٹائپ ہی ہے، بہت زیادہ ہائپ ہے، پر ایسا نہیں ہے. بینگ اے ڈاکٹر ہم لوگ جو ہے کہ فرنٹ لائن پہ ڈیفینیٹلی ہم لوگ جو ہے کہ بہت سارے کیسز ایسے دیکھ رہے ہیں. پہلے بھی ڈیل کر رہے تھے، دوسرے کیسز ہو گئے، لیکن اب کورونا کے حوالے سے بہت زیادہ مطلب اس میں جو ہے لاک ڈاؤن بھی ہوا ہے، اس سے تھوڑا سا فرق آیا ہے. لیکن ڈزنٹ مین کہ یہ ختم ہو رہا ہے یا ختم ہو گیا یا اس کا ریشو بہت کم ہو گیا. نہیں، ریشو ابھی بھی ہے، بڑھتا جا رہا ہے. اور یہ کب تک بڑھے گا یہ ابھی تک ریسرچ ہے، جیسے سمجھ چل رہی ہے. ڈاکٹر بشرا اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ لاک ڈاؤن تو ہے لیکن عوام جو ہے اس کا وہ احتیاط نہیں کر رہی، لاپرواہی کر رہے ہیں، روڈ پہ بھی آ رہے ہیں. مارکیٹیں ابھی تھوڑی سی کچھ تاجروں سے بات ہوئی ہے، گورنمنٹ نے مارکیٹ کھولنے کا بھی کہا ہے، لیکن جس طرح مارکیٹ کھلیں گی تو یہ بہت رش بڑھ جائے گا. تو کیونکہ بہت احتیاط کی ضرورت ہے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ پوری دنیا، یورپ بھی جہاں بہت ہی معاملات اچھے ہیں، بڑی احتیاط کی جاتی ہے، وہ بھی اس لپیٹ میں آئے ہوئے ہیں. تو پاکستان میں اگر اس طرح اگر مارکیٹیں کھل گئیں اور سارا یہ رش بڑھ گیا تو یہ بڑا خطرناک نہیں ہوگا کہ یہ زیادہ پھیلنے کا موقع مل جائے گا؟ بہت زیادہ ہم تو اس فیور میں تھے ہی نہیں. ایون جب انیشیل اسٹارٹ ہوا تھا کورونا کا تو ہمارے پاس پیشنٹس آتے تھے، ٹھیک ہے، ابھی تک اسٹل اویئر نہیں تھے اتنا. ہمارے پاس پیشنٹ آتے تھے. فلو آپ کو پتہ ہے، میں خود گورنمنٹ میں ہوں تو اس میں آپ کو پتہ ہے او پی ڈی کا فلو کتنا ہوتا ہے، بہت زیادہ تھا. پھر ہم لوگ خود کاؤنسل کرتے تھے، پلیز اسٹے ایٹ ہوم، پلیز گھر پہ بیٹھیے، پلیز یہ والی چیزیں آپ اپنائیے، مطلب کہ سوشل ڈسٹینسنگ رکھیے، یہ ہر چیز کریے. تو اب یہ جو اب کافی لوگ کہہ رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے پاکستانی ہماری اکنامکلی اسٹرانگ تو ہے نہیں. ڈیفینیٹلی لوگ کہیں گے کہ ہم بھوکے مر جائیں، یہ کر جائیں. بھائی بھوکے تم لوگ مرو گے، بیماری سے مرو، یہ زیادہ ہوگا بدنسبت خدا دینے والا رزق ہے، رزق دینے والا خدا ہے. لیکن اس میں ابھی سوشل ڈسٹینسنگ اور یہ جو ابھی 30 اپریل کا ہوا ہے، اس سے پہلے لاک ڈاؤن جو اسٹرکٹ ہوا تھا، ابھی بھی کافی حد تک میں جیسے ہم لوگ ڈیوٹی پہ جاتے ہیں اپنی اور ڈیوٹی سے واپس آتے ہیں تو ہم لوگ دیکھتے ہیں بہت زیادہ رش ہوا ہوتا ہے، بہت زیادہ. تو یہ صحیح نہیں ہے، ہم لوگ اس کے خلاف ہیں. ہم لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ، اب میں نے ایریاز دیکھے ہیں علی عمران، میں نے ایریاز دیکھے، صدر سائڈ ہو گیا، یہ لیاریز کی ہمیں رپورٹس آتی رہتی ہیں ہمیں جو ہے کہ قائد آباد، یہ وہ جو ایسے ٹیکی ایریاز جو پلیسز ہیں اس پہ کافی رش، مطلب رش جیسا والا ماحول ہے، وہاں پہ بہت زیادہ ایسے کیسز آپ کو ملیں گے. بٹ اب دیکھیں ڈیفینس کا سائڈ ہو گیا، کلفٹن ہو گیا، بہت لوگ کوارنٹین کر کے بیٹھے ہیں، سیلف آئسولیٹڈ ہیں. تو اٹس بیٹر، کیونکہ ہمارے پاس وہ نہیں ہے اویلیبلٹی کہ یار ہمارے پاس جو ہے نہ ہی اتنے ہاسپٹلس ہیں، نہ ہی ہمارے پاس کٹس ہیں، نہ ہی ہمارے پاس دوسری اکوپمنٹس ہیں کہ ہم جو ہے کہ پیشنٹس کو ایزیلی ڈیل کر سکیں. اب باہر دیکھو، باہر لوگ پاگل ہیں جو آئسولیٹ ہو کے بیٹھے ہیں. لوگ یا ڈاکٹرز ایون ان کو بول رہے ہیں کہ بھائی آئسولیٹ کر کے بیٹھو، یہ ضروری ہے. یہ وبا مذاق نہیں لیں اس کو پلیز. ہم بول کے تھک گئے ہیں لوگوں کو، پر پھر بھی لوگ جو ہے کہ وہی باہر جانا، یہ کرنا، ہم مر جائیں، ہم فلاں کریں. ابھی یہ ٹائم نہیں ہے سوچنے کا کہ گورنمنٹ میں آپ وہ کرو، گورنمنٹ کا آپ ساتھ دو، یہ فورس آپ کے لیے کھڑی ہے. ہم ڈاکٹرز آپ کے لیے، ہماری بھی فیملیز ہیں لیکن ہم تو نہیں نکل رہے نا، ہم آپ کے لیے باہر کھڑے ہیں. ہم اپنی فیملیز کو ڈیفینیٹلی ہم بھی کیریئرز ہو سکتے ہیں، لیکن ہر کوئی سمجھے کہ ابھی ریسرچ چل رہی ہے کہ اس حد تک کیسے جائیں، اس حد تک کوشش کر رہے ہیں. اویئرنیس سب کو بڑھی ہوئی ہے، آج کل آپ نے دیکھا ہے سب کے پاس موبائل ہیں، سب کے پاس، لیکن عمل کو کرنے کے لیے کوئی تیار ہے، جو کہ یہ چیز بہت خراب ہے. اچھا عارف صاحب، میں آپ سے پوچھوں گا، یاد ہوگا عمران خان صاحب آباد میں آئے تھے حکومت بننے سے پہلے اور آپ بھی وہیں تھے، تو یہ ذکر بھی ہوا تھا کہ 50 لاکھ گھر، اس وقت بھی بات ہوئی تھی، کچھ آپ کی تجاویز تھی، ون ونڈو آپریشن بھی تھا اور کچھ اور بھی تھی جو کافی کم از کم یہ جو ابھی پیکیج آیا سمجھتے ہیں کہ بڑا اچھا ہے بلڈرز کے لیے. اور اس کے ساتھ ایک اور بات میں کر لوں کہ 1 کروڑ
जॉब्स के भी नौकरियां भी हैं, तो भी आप क्या समझते हैं ये 10 लाख घर और 1 करोड़ जो जॉब्स हैं ये मिल सकेंगे अब? देखिए उसकी शुरुआत हो चुकी है। आपको याद होगा, आप भी आबाद हाउस आए थे, प्राइम मिनिस्टर साहब प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले जब मेरे टेन्योर में मैं चेयरमैन आबाद था, 2 दफा उन्होंने आबाद हाउस कराची का विजिट किया था और उन्होंने दोनों दफा अपनी स्पीच में एक ही बात की थी, ये जो प्रपोजल आज जो फाइनल हुआ है, ये जो पैकेज आया है और ये जो प्रपोजल फाइनल हुआ है, ये उसी वक्त जो है वो आपने देखा होगा कि हमने अपनी स्पीच में ये सारे पॉइंट्स जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब को दिए थे और प्राइम मिनिस्टर साहब ने 2 अल्फाज सिर्फ कहे थे कि जिस दिन मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा तो मैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लिए काम करूंगा, उसके लिए पैकेज लेकर आऊंगा और मेरी कोशिश ये होगी कि इस मुल्क के अंदर, मैं समझता हूँ कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर चलेगा तो और इंडस्ट्रीज चलेंगी और इस मुल्क की इकोनॉमी में रिवाइवल आएगा। और ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिस दिन हल्फ उठाया है उस दिन मेरा ख्याल उससे 15 दिन बाद मेरी प्राइम मिनिस्टर हाउस में उनसे मुलाकात हुई और मैंने उनको अपना वादा याद दिलाया कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले आबाद हाउस में ये बात की थी और ये जो हमने डिस्कस किए थे पॉइंट्स, उन्होंने कहा मुझे अच्छे तरीके से याद है और मैं इंशाल्लाह विद इन ईयर जो है वो आपको आपके पैकेजेस भी दूंगा और मैं 50 लाख घर जो मैंने आबाद हाउस में अनाउंस किए थे उसकी इम्प्लीमेंटेशन पे भी जा रहा हूँ। आपको पता है कि यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर जो है वो ब्यूरोक्रेसी है और चीजें हैं, उन चीजों को पार करना पड़ता है। हम तो बड़ी आसानी से कह देते हैं कि जी बस कहीं जाते हैं कि जी इसको ऐसे कर दें, फौरन इसको जो यूं कर दें, लेकिन बड़े हर्डल्स होते हैं, बड़ी मुश्किलात होती हैं, लॉ देखना पड़ता है, कानून देखना पड़ता है। तो ये जो है ये मनोन जो प्राइम मिनिस्टर साहब को हमने प्रपोजल्स दिए थे, प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसी तरीके से जो है, बल्कि मैं समझता हूँ उसमें कुछ चीजें उन्होंने ज्यादा जो है वो लोगों को, आम पब्लिक के लिए बहुत ज्यादा दी। और इसमें ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हमें जो है उन्होंने खुली छूट दी है, उसमें हमें पाबंद भी किया हुआ है कि जी बैंक ट्रांजैक्शंस होंगी, चेक से पेमेंट्स होंगी। तो ये एक देखें, आज जरूरत इस बात की है कि हर इदारे को डिजिटलाइज किया जाए, हर इदारे की जो है वो पूछगछ हो, हर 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 कारोबारी शख्सियत का जो है वो वेल्थ क्लियर होना चाहिए, उसका वाइट मनी होना चाहिए। ये सब दुनिया में अब ये सिस्टम चल रहा है और हम इसके लिए तैयार हैं और हम अपने जो बरादरी है उनको भी यही अब लेसन दे रहे हैं कि जी आप ये काम जो है, अब जो पुराने जमाने के अंदाज थे वो अब वो अंदाज नहीं चलेंगे। आपको जो है वो सिस्टम में आना पड़ेगा, उस सिस्टम में रह के काम करना पड़ेगा। अगर आप सिस्टम में नहीं रहते तो फिर जो है वो अब वो दौर नहीं है कि आप जो है देखें, सारा दौर सोशल मीडिया का दौर आ गया है, डिजिटलाइज हो गया है। आप भी आज मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ वो मैं यूट्यूब और फेसबुक के आपके चैनल पे बात कर रहा हूँ और फ्यूचर इन्हीं चीजों का है। कोई भी चीज मैं गलती करूंगा फौरन वो मीडिया पे आएगी। अगर वो मीडिया, अगर मैं उसको इश्तेहार देता हूँ मीडिया को, चाहे प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मुझे कहीं वो बैकअप करता है तो सोशल मीडिया पे आ जाना है उसको, तो मैं क्यों गलत काम करूं और मुझे क्यों करना चाहिए। और मैं अच्छा जाती तौर पे मेजॉरिटी जो है वो बिजनेस कम्युनिटी ये नहीं चाहती, बिजनेस कम्युनिटी ये नहीं चाहती कि वो गलत काम करे या गवर्नमेंट को टैक्स ना दे। तमाम, मैं अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से हट के अगर मैं आपसे बात करूं, जो और अलाइड इंडस्ट्रीज हैं, वो सारे के सारे ये चाहते हैं कि हमारी जो है वो हमारा टैक्स या हमारी जो है वो बिजनेस डॉक्यूमेंटेड हो जाए। ये सब के सब ये चाहते हैं। लेकिन आपको पता है कि कई जगहों पे अगर आप ये चीज करने जाते हैं तो वहां मजबूर किया जाता है आपको कि आप जो है वो इस तरीके से काम करेंगे तो आपको जो है वो चलने नहीं दिया जाएगा। तो अब ये एक सिस्टम तो शुरू हो गया है, ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो सिस्टम शुरू किया है। और आगे ये पीटीआई की गवर्नमेंट होती है या किसी और पार्टी की गवर्नमेंट होती है, उनको इसी सिस्टम में चलना पड़ेगा। वो अगर पुराने सिस्टम पे जाएंगे तो सर्वाइवल नहीं है। नौकरियों की बात, जो ये पैकेज आया है, इस पैकेज में शुरू में मैंने आपसे बात की कि इसमें जो है वो नौकरियों की भरमार होगी। ये जो है जो प्राइम मिनिस्टर ने 1 करोड़ या 10 मिलियन नौकरियों की बात की थी आते ही अपनी स्पीच में, ये उसी का तसलसल है, ये उन्हीं नौकरियों का तसलसल है। इसमें जो है वो जॉब्स क्रिएट्स होंगी। इसमें सिर्फ लेबर को जॉब्स नहीं मिलेंगी, इसमें आर्किटेक्ट्स को जॉब मिलेंगी, इसमें इंजीनियर्स को जॉब मिलेंगी। अब जब आप इंडस्ट्रीज चलेंगी, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के बाद इंडस्ट्रीज चलेंगी, तो इसमें इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स को जॉब मिलेंगी, इसमें मैकेनिकल इंजीनियर्स को जॉब मिलेंगी। गर्ज ये कि ये तमाम जो है वो एक पैकेज है पूरा। ये सिर्फ ये
टॉप टू बॉटम पूरा पैकेज बनाया गया है। तो ये जॉब्स क्रिएशन का जो है वो एक पैकेज है। और दूसरी बात ये है कि जो 50 लाख घर का के 3 इश्यूज थे, एक जो है वो फोरक्लोजर लॉ वो क्लियर हो गया है, जिसकी वजह से जो है बैंक्स फाइनेंस करने को तैयार नहीं थी। एक हमारी उसमें इनसे अर्ज ये थी कि जी आप जो है इसको डिस्काउंट रेट या इंटरेस्ट रेट कम करें, लोगों को जो घर दे रहे हैं उसमें जो फाइनेंस कर रहे हैं उस पर कम करें। तो अभी जनरली तो 9% पे आ गया है, लेकिन हमारी बात जो है वो अभी प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरिएट से या नया पाकिस्तान में जो ये जनरल साहब जो है इसको डिजाइन कर रहे हैं, उसमें हमारी जो है एक रिक्वेस्ट हमने दी है कि आप जो है जो घर एक आम आदमी लेता है उसके लिए आप 4% पे जो है कर्जे फराहम करें। वो 6 या 7% की बात कर रहे हैं, 6% की, हम 4% की बात कर रहे हैं। दो चीजें ये हो गई। तीसरी जो है वो अगर ये 50 लाख घरों के पैकेज में आता हूँ या अफोर्डेबल हाउसिंग में मैं आता हूँ और अपनी जमीन के ऊपर मैं कोई घर लोगों को बना के देना चाहता हूँ और गवर्नमेंट की इस स्कीम में मैं आता हूँ, तो मुझे जितना टैक्स मैं अपना प्रोजेक्ट डिजाइन करता हूँ उसको जो है वो मैं बनाता हूँ या उसको सेल करता हूँ, लेकिन अगर मैं नया पाकिस्तान हाउसिंग में जाता हूँ तो मुझे 90% टैक्स में रिबेट दे रहे हैं। और उससे ज्यादा गवर्नमेंट क्या कर सकती है कि मुझे सिर्फ टोटल 10% टैक्स देना है, वो भी एक आम आदमी को मैं ट्रांसफर करूंगा वो टैक्स का पैसा। ये तमाम चीजें जो हैं ये उसी विजन का हिस्सा है और ये वो पॉलिसी है जो इस मुल्क को बहुत आगे की तरफ अब आप जो ये कोरोना, ये जैसे अभी डॉक्टर साहिबा प्रिकॉशंस दे रही थी, मैं उससे थोड़ा एक आगे बात करूंगा कि ये कोई ऐसा नहीं है कि अप्रैल में या मई में या जून में या अगले दिसंबर में या 2021 में, हमें जो है वो कई सालों तक इससे लड़ना है। हमें जो है वो इसका ऐसा नहीं है कि ये कल जो है वो कोरोना खत्म हो जाएगा और हमारे प्रिकॉशंस खत्म हो जाएंगे। हमें जो है वो तमाम सोशल डिस्टेंसिंग और ये सारी चीजें हमें रखनी पड़ेंगी, हमारे लिए ये जरूरी होगा। और ये भी जो है वो आज से मैं समझता हूँ कि आज से हमें जो है वो लोगों को अवेयरनेस देनी पड़ेगी कि ये जो है ये कोई 6 महीने या 4 महीने में जाहिर कम हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो अगले माह या 15 दिन में, लेकिन प्रिकॉशंस जो है वो रखने पड़ेंगे जब तक इसकी मेडिसिन। देखिए ना दुनिया के अंदर, मैं थोड़ा सा डॉक्टर साहब के टॉपिक पे आ गया हूँ माजरत के साथ, लेकिन मैं जो अपनी थोड़ा सा जो शेयर करना चाहूँ, दुनिया के अंदर इससे ज्यादा खतरनाक बीमारी जो है कैंसर है, लेकिन कैंसर का जो है वो 10% या 20% रेशो ये है कि जी वो अपने विल पावर पे या वो इलाज हो जाता है उसका। इसलिए मैं मुतमईन रहता हूँ कि जी ठीक है यार, इलाज तो है उसका। इसका जिस दिन इलाज दरियाफ्त हो गया इंशाल्लाह जो है वो ये थोड़ी जो पैनिक क्रिएट हुई है ये इंशाल्लाह जो है ये पैनिक खत्म होगी और हम जो है दोबारा अपनी रूटीन की तरफ आएंगे। लेकिन दोबारा मैं बात कहूंगा कि हमें जो है प्रिकॉशंस, अब इन प्रिकॉशंस की आदत बनानी पड़ेगी, हमें सफाई की आदत बनानी पड़ेगी हमें। थैंक यू। ठीक है जीवा साहब। मैं डॉक्टर साहब को हाँ डॉक्टर साहब, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, ये जो किट डॉक्टर को मिलती है जो कोरोना वायरस के लिए वो पहनते हैं, ये हमारे जो एक सिलसिला शुरू हो गया है कि डॉक्टर और हमारी नर्सेज वो बीमार होना शुरू हो गई, उनके पॉजिटिव आना शुरू हो गए कोरोना टेस्ट जो है। तो दुनिया में भी हो तो रहा है लेकिन बहुत कम है, हमारा ज्यादा बढ़ रहा है। इसकी क्या वजह है? क्या किट्स नहीं मिल रही उनको सही तरीके से, उनका ख्याल नहीं रखा जा रहा डॉक्टर्स का? आप क्या समझती हैं कि डॉक्टर्स हमारे जो कोरोना वायरस पॉजिटिव आ रहा है उनके लिए कितनी हर चीज जरूरी है? इसके लिए कुछ बताइएगा। जैसे कि आपने सही बिल्कुल कहा है कि किट्स प्रोवाइड नहीं हो रही। क्यों प्रोवाइड नहीं हो रही? डेफिनेटली अवाम बहुत ज़्यादा है, केसेस बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं अभी, और उस हिसाब से जो है कि डेफिनेटली डॉक्टर्स भी इतने तो उतनी प्रोवाइड नहीं हो रही। तो जनरल देखेंगे, जनरल हम देखते हैं जहाँ पे बहुत बिजी, जैसे ये सिविल हो गया, हमारा जिना हो गया और इस टाइप की जो भी हॉस्पिटल, बिजी लाइन्स जो हो गई, वहाँ पे प्रोवाइड नहीं हो रही जितना होना चाहिए। गवर्नमेंट की तरफ से हमने ये सुना भी था कि भाई किट्स हैं और हम उनको प्रोवाइड करेंगे। फ्रंट लाइन पे हैं हम लोग डेफिनेटली। कोरोना इसलिए हम लोग बस लोगों को यही कहते रहते हैं कि प्लीज़ खुदारा अपने घरों में बैठे रहिए जब तक आपको एमरजेंसी फील ना। लेकिन एमरजेंसी के अलावा कैरियर्स भी हैं, एसिम्टोमेटिक हैं। अगर सिम्टोमेटिक हैं
تو اور زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے کہ کٹس پرووائڈ کی جائیں تو اچھی بات ہے، لیکن وہ بات نہیں ہو رہی ابھی تک جتنی اب ہونے چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ ریشو بڑھتا جا رہا ہے. اگر ہم اوور آل دیکھیں تو ٹوٹل لائک چاروں پروونس میں ہم دیکھیں، لائک بلوچستان ہو گیا، گلگت بلتستان، اسلام آباد ہو گیا، پنجاب، سندھ، جو بھی ہو گیا، یہاں پہ ٹوٹل جو میرے فرینڈز ہیں کچھ WHO میں ہیں، میرے ڈاکٹر کی فرینڈز ہیں، تو انہوں نے ریشو جو بتایا تھا کہ لائک ٹوٹل ابھی تک پاکستان میں جتنی ڈیتھ ہو چکی ہیں وہ 135%. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جتنے ایڈمٹڈ، اگر میں ہاسپٹلائز کہوں تو 1000 کے زیادہ حساب سے ہیں. کتنے ہم نے کوارنٹین گھروں میں کر دیے ہیں، کتنے سیلف آئسولیٹ ہو گئے ہیں. تو اس حساب سے کٹس اگر پرووائڈ ہوں گی تو اچھی بات ہے. یہ ڈاکٹرز کی بات ہے، یہ اسٹاف کی بات ہے جو ڈیل کر رہے ہیں فرنٹ لائن پہ. اچھی بات ہے اگر ہمیں پرووائڈ کی جائیں زیادہ سے زیادہ کٹس. اچھا جیوا صاحب، آپ سے میں سوال پوچھوں گا، کیا یہ جو پیکیج آیا ہے، ایک پیکیج بھی آ گیا اسی مہینے میں، انٹرسٹ ریٹ جو تھا وہ سنگل ڈیجٹ میں آ گیا، اور آپ کی جو ڈیمانڈ ہے امید تو یہی لگ رہی ہے کہ ممکن ہے کہ کم اور ہو رہے جائے گا، ٹھیک ہے. اور ابھی جو اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ پھر سی پیک ہے، گوادر میں کنسٹرکشن ہے، یہ سارے سب کچھ آپ کے سامنے ہے. کیا سمجھتے ہیں یہ سب کچھ جو مل کے ہوا، اسٹاک ایکسچینج بڑھ گئی، یہ ایک پاکستان کے لیے گیم چینجر ہے یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے؟ بالکل گیم چینجر ہے. دیکھیں ایک چیز نہیں ہوئی ہے، یہ جو ہم صرف یہ کل پیکیج کو دیکھ رہے ہیں، جیسے پرسوں جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے، یہ بھی جو ہے وہ اس کے اثرات بھی کنسٹرکشن انڈسٹری پہ پڑنے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے میں آپ کو بتاؤں. جب آپ ڈپازیٹرز کو انٹرسٹ ریٹ زیادہ دیتے ہیں تو وہ پھر بینک میں پیسے رکھنا جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ سیف ہے، اور منتھلی انکم مجھے جو ہے وہ ایک سفیشینٹ اماؤنٹ مل جاتا ہے. جب انٹرسٹ ریٹ کم ہوتا ہے تو وہ اماؤنٹ، وہ پیسہ، وہ آپ کا سارا جو ہے وہ کنسٹرکشن سیکٹر میں آتا ہے، اور وہ جو ہے وہاں پہ اپنا اس کا کنسٹرکشن سیکٹر کا امپیکٹ اور جگہوں پہ پڑتا ہے. آپ اوورسیز پاکستانیز ہمارے جو ہے وہ جب انٹرسٹ ریٹ یہاں پہ بڑھتا ہے تو وہ پیسہ جو ہے وہ بینک میں ڈپازٹ کرنا زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، اور اگر انٹرسٹ ریٹ کم ہوتا ہے تو وہ اپنا پیسہ جو ہے وہ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. ان کو فائدہ کیا ہے پراپرٹی میں؟ کیونکہ ہم اگر یہ جیسے کنسٹرکشن سیکٹر جو ہے ہمارا، یہ دو قسم کا سیکٹر ہے. ایک تو آپ نے جو ہے وہ کیش پیمنٹ پہ ایک پراپرٹی لی، اور ایک آپ جو انسٹالمنٹ پہ لیتے ہیں. مثال ہے 36 منتھس یا 48 منتھس کی انسٹالمنٹ میں جو ارننگ ہے اس حساب سے انہوں نے پے کرنی ہے. وہ پیسہ بھی اس میں انجیکٹ ہونا ہے، یہ جو انسٹالمنٹ والا پیسہ ہے. دوسری بات یہ، ایک اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ اگر اس کے پاس 10 ملین ایٹ اے ٹائم ہے، میں انسٹالمنٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، 10 ملین ایٹ اے ٹائم ہے اس کے پاس، یا 20 ملین اس کے پاس ایٹ اے ٹائم کیش ہے، ہارڈ کیش ہے، وہ انڈسٹری تو نہیں لگا سکتا. یہ بات ہم 3-4 سال سے کہہ رہے ہیں، 5 سال سے، کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں جس آدمی کے پاس اگر 10 ملین ہے وہ انڈسٹری نہیں لگا سکتا. انڈسٹری لگانے کے لیے بہت بڑا سرمایہ چاہیے، ایکسپیرینس چاہیے. وہ جو ہے وہ پیسہ آپ کا جو ہے یا تو وہ فورن میں ان کے اکاؤنٹ میں پڑا رہتا ہے کیونکہ اس کا کوئی یوٹیلائزیشن نہیں ہوتا، یا پھر جو اگر ادھر پاکستان میں آتا ہے تو یہاں پاکستان کی بینکوں میں بینک یوٹیلائز کرتے ہیں اس پیسے کو. دیکھیں دنیا کی معیشت جب چلتی ہے، جب سرکولیٹ کرتا ہے مارکیٹ کے اندر، ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں جب پیسہ چولہے جلتے ہیں اور لوگوں کا بزنس اور جابز کریٹ ہوتی ہیں. جب وہ پیسہ بینک میں پڑا رہے گا تو وہ پیسہ ایسے ہے جیسے آپ نے واٹر ٹینک میں ایک پانی کا ٹینک فل کیا اور 15 دن تک اس پانی کو یوٹیلائز نہیں کیا، اس پانی کی جو کنڈیشن ہوگی وہ استعمال کے قابل نہیں رہے گا. تو وہ پانی کی طرح ہی یہ پیسہ ہے کہ پیسہ اگر آپ اس کو یوٹیلائز نہیں کریں گے تو نہ پلس ہوگا نہ مائنس ہوگا. پلس ہوگا تو آپ کی اکنومی چلے گی، اگر ایک جگہ اسٹل فریز ہوگا تو آپ کی اکنومی نہیں چلے گی. اگر مائنس ہوگا تو کسی نہ کسی دن وہ دوبارہ پلس بھی ہوگا. جب تک پیسہ جو ہے وہ رول نہیں کرے گا تو اس پیسے کا کوئی مقصد نہیں ہے. تو یہ جو ہے یہ اس کا فائدہ جو آپ انٹرسٹ ریٹ کی بھی ہم بات کر رہے ہیں، اس کا فائدہ جو ہے پوری اکنومی کو ملے گا.
اور یہ انٹرسٹ ریٹ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ ابھی بھی 9% جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہے، اس کو ابھی بھی 5 سے 6% پہ آنا چاہیے، کیونکہ جب یہ 5-6 دنیا میں آپ اگر یورپ جائیں، امریکہ جائیں، وہاں پہ 4-5%، 5% میں آپ کو بہت زیادہ بتا رہا ہوں، 4% پہ کام ہوتا ہے۔ وہاں کے لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہاں سے کچھ پیسہ اٹھا کے جہاں انٹرسٹ ریٹ کم ہوتا ہے وہاں سے بینک سے پیسہ لے کے دوسرے ملکوں میں وہ پیسہ بینکوں کو دیتے ہیں، اور وہاں سے آپ دیکھیں نا، آپ اگر یو کے میں اگر کوئی فلیٹ انسٹالمنٹ پہ لیتے ہیں، آپ ہمارے یہاں ڈفرنس کیا ہے میں آپ کو بتاؤں، اگر یو کے میں آپ کوئی گھر لیں گے آپ کو جو ہے وہ 4% پہ جو ہے وہ 4% پہ آپ کو ملتا ہے پیسہ بینک سے، جب وہی پیسہ آپ جو ہے وہ ایک گھر لے لیتے ہیں 10% ڈپوزٹ کے ساتھ، تو آپ کو منتھلی رینٹل انکم جو ہے وہ ایئرلی رینٹل انکم 6% آپ کو ملتی ہے۔ آپ نے 6% لینی ہے، 4% کی انسٹالمنٹ دینی ہے، اور 2% پھر بھی آپ کو سیف ہو جاتا ہے۔ تو یہ سسٹم ابھی پاکستان کے اندر نہیں ہے، پاکستان میں اس لیے لوگ جو ہے وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹتے ہیں اس طرف آنے کے لیے۔ جب یہ بیلنس ہوگا اور یہ چیزیں بیلنس ہوں گی تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ آئے گا ابھی۔ اور یہ ایسا نہیں ہے، دیکھیں یہ ابھی جو کرونا کا ایشو چل رہا ہے یہ اوور نائٹ نہیں آئے گا، کوئی بھی چیز اوور نائٹ آتی ہے تو اس کی جو ہے وہ اسٹرینتھ نہیں ہوتی، جب یہ گریجولی آئے گا سال لگ 6 مہینے بعد یہ اور اس کے اثرات آپ کو انڈسٹری کے اس کے اکنومی کے اندر آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے پیکج دیا ہے اس پیکج کے مطابق ایک تو سرکاری اداروں نے اس پہ عمل درآمد کیا، اور دوسری سب سے بڑی ذمہ داری ہماری اور ہماری انڈسٹری کے لوگوں کی ہے کہ وہ اس پیکج کو اسی طریقے سے یوٹیلائز کریں جس طریقے سے وہ آرڈیننس جاری ہوا ہے، کل رات پریزیڈنٹ صاحب نے جاری کیا ہے، اسی طریقے سے اگر ہم اس کو یوٹیلائز کریں گے اور لوگوں کا خیال رکھیں گے کہ جن لوگوں کا خیال سوچ کے پرائم منسٹر صاحب نے یہ پیکج دیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے جو ہے وہ تمام لوگوں کو فوائد پہنچیں گے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ایک بڑا سوشل میڈیا میں بھی یہ بات کافی شیئر کی گئی اور یہ لوگوں کے بھی ایک ذہن میں ڈال رہے ہیں کہ امیون سسٹم پاکستانیوں کا بہت اسٹرانگ ہے، تو اس لیے کرونا ان کو اتنا جلدی وہ بیمار نہیں کرے گا یا پازیٹیو نہیں آئے گا۔ تو یہ سوچ، اور پھر دوسرا لوگ بہت لاپرواہی کر رہے ہیں، اس کو سیریس نہیں لے رہے ہیں۔ ابھی دیکھیں جس طرح بھی کچھ گورنمنٹ نے مارکیٹ اوپن کرنے کے لیے کہا ہے تو لوگوں کا رش بڑھنا شروع ہو گیا، آگے رمضان ہے، عید ہے، جس طرح مارکیٹ کا ٹائم بڑھتا جائے گا مارکیٹیں کھلنی شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ کیا سمجھتی ہیں یہ عوام کے لیے؟ ظاہر بات عوام تو احتیاط نہیں کریں گے، جس طرح پہلے بھی ابھی نہیں کر رہے، لاک ڈاؤن ہے، لگتا ہی نہیں لاک ڈاؤن ہے، تو اس میں آپ کیا کہتی ہیں کہ اس طرح کس طرح کور ہوگا، کس طرح احتیاط ہوگی اور کس طرح یہ بڑھنے سے کم ہوگا؟ کور تو اللہ کرے انشاءاللہ، لیکن یہ بڑھتا جائے گا علی عمران، جیسے کہ حالات نظر آ رہے ہیں نا۔ میں نے ویسے جیسے پہلے آپ کو کہا کہ ہم لوگ ڈیوٹیز پہ آتے ہیں، جب ڈیوٹیز آرز ہوتے ہیں ہمارے روڈوں پہ جب دیکھتے ہیں بہت زیادہ رش ہوا ہوا ہے، لائک لاک ڈاؤن ہے، آپ لوگ سمجھیں، لیکن کچھ علاقے جو میں نے دیکھے بالکل لاک ڈاؤن ہے۔ وہ کہتے ہیں غریب کہاں جائیں، پھر ہم لوگ غریب کہاں جائیں گے بھائی، مطلب۔ اور دوسری بات آپ نے امیون کی ہے، تو ڈیفینیٹلی امیون اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے۔ کوئی الرجک پیشنٹ ہے، کوئی جیسے کہ سینئر سٹیزنز ہیں ہمارے 70+ ہو گئے، 65 to 70 ہو گئے، ان میں ریشو بہت زیادہ ہے، نیو بورن بیبیز ہیں بہت زیادہ ہے۔ خدارہ آپ تو جوان ہیں، آپ باہر سے ہو کے آ رہے ہیں، آپ کو نہیں پتہ آپ کیریئر ہو سکتے ہیں، آپ گھر میں واپس آئیں گے، آپ کے بزرگ، آپ کے بچے اس سے افیکٹڈ ہوں گے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں نہ ہی آپ ایسے جائیں، اور سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، اور یہ جو ہم نے بولا ہوا ہے سینیٹائز کریں خود کو۔ اور جو اگر یہ لاک ڈاؤن مزید کھل گیا اور یہ ابھی تک کنٹرول میں نہیں ہے، یہ بڑھتا جائے گا، یہ روز مرہ پہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ضروری نہیں کہ ڈیتھ ہو رہی ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ افیکٹڈ ہو رہے ہیں لوگ اس سے۔ اور جب تک ہمارے پاس پوری پرووائڈ نہیں ہوگی، کٹس نہیں ہوں گی، ہمارے پاس جو ہے کہ ہاسپٹلس نہیں ہوں گے، ہمارے پاس دوائیں نہیں، اب پیشنٹس ہم کیسے ٹریٹ کرتے ہیں، کورونا کا کوئی آ جاتا ہے اگر، تو اس کو بھی ہم صرف پیرانڈول دے رہے ہیں، یا تو کوئی سمٹومیٹک ایسی دے دی ہم نے، نہ ہم کوئی اور میڈیسنس دے رہے ہیں، نہ کچھ کہہ رہے ہیں سیلف کوارنٹین کرو خود کو، سیلف آئسولیٹ کرو خود کو، زیادہ فلوئڈس پہ بھی نہیں رکھ رہے اگر جو پازیٹیو کیسز آ رہے ہیں، کیونکہ پہلے ہی لنگز ان کے جو افیکٹڈ ہیں، مزید ہم لکوڈس پہ رکھیں گے یا مزید ہم ڈرپس وغیرہ چلائیں یا خود ہی وہ لوگ لیں گے تو اس پہ بھی نہیں۔
ڈائٹ اپنی پراپر رکھیں بالکل نو ڈاؤٹ, لیکن امیون میٹر کرتا ہے اس پہ بہت زیادہ امیون میٹر کرتا ہے. پر اگر جی یہ لاک ڈاؤن, میں تو کہتی ہوں کہ یہ بڑھنا چاہیے. ہم سب کہتے ہیں ڈاکٹرز کہ یہ زیادہ جتنا یہ کم ہوگا کنیکشن اتنا ہی زیادہ کور ہو جائے گا. تو خدا را جب تک یہ کور ہو تب تک یہ لاک ڈاؤن چلنا چاہیے. اس سے مزید زیادہ کیسز آئیں گے, ہمارے پاس نہیں ہیں. فرنٹ لائن پہ ڈاکٹرز بیمار ہوتے جا رہے ہیں, ڈاکٹرز بیمار ہو کے گھر بیٹھ جائیں گے, پھر کون ان کو ٹریٹ کرے گا؟ لوگ تو ایسے ہی پھر پڑے رہیں گے. آپ کو سڑکوں میں لوگ ملیں گے, آپ کو ہر جگہ پہ لوگ ملیں گے. صرف بھوک نہیں ماری, کرونا صرف ایک خطرناک وبا نہیں ہے, کرونا ایک جان لیوا بیماری بھی ہے. جی عارف جیوا صاحب, میں آپ سے پوچھوں گا کرونا کے حوالے سے. ابھی انڈسٹری جو کھلنے جا رہی ہے, پہلے کچھ دن پہلے سی ایم صاحب نے سب بزنس مین کو بلایا تھا, ان کو کچھ ایس او پیز دیے ہیں, ان پہ عمل کرنا ہے. تو کیا آپ بھی اپنی لیبر کے لیے کچھ ایس او پیز متعین کر کے کام کریں گے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو اب آپ کیا سمجھتے بہت زیادہ انویسٹمنٹ آئے گی؟ دیکھیں ابھی جو پورا پیسہ ڈوب گیا تھا, ابھی جو اجازت نہیں تھی, بلڈر کام نہیں کر رہے تھے, تو اس میں وہ پیسہ رکا تھا, لوگوں نے رکھ لیا تھا جو ٹیکس نہیں ادا کرتے. ٹھیک ہے, اس میں کریمنل منی نہیں ہے, اس میں منی لانڈرنگ کا پیسہ نہیں ہے, لیکن یہ اب وائٹ ہوگا جو آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی. ایک, اور اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ 30 ستمبر 2022 تک آپ نے سب مکمل کرنا ہے کنسٹرکشن, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو پہلے کنسٹرکشن ہو رہی تھی وہ بھی اس کے ساتھ ہی اس پیکج میں آ جائے گی. اس سب کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو یہ جو ہماری جو اسٹاف ہے اس کے لیے ہم پہلے پریکاشنز کر چکے ہیں, کیونکہ ہم خود کر رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ ان کی ذمہ داری ہمارے اوپر زیادہ ہے, اور وہ الحمدللہ ہم پہلے ہی کر چکے ہیں. اور اسلام آباد کے اندر آپ کو پتہ ہے میں اسلام آباد ہوں, تو اسلام آباد کے اندر تو ہم نے جو ہے وہ یہاں پہ کمشنر صاحب نے الاؤ کر دیا ہے آفیسز کھولنا ہمارے لیے کنسٹرکشن سیکٹر کے لیے, اور پرائم منسٹر صاحب نے تو خیر 15 تاریخ کو الاؤ کیا, وہ ایک ہفتہ پہلے ہی یہاں اسلام آباد میں کنسٹرکشن سیکٹر کھل گئے تھے. لیکن ابھی ظاہر ہے انڈسٹریز بند ہیں, تو ہمیں جو ہے وہ مٹیریل کی ضرورت ہے, تو اس کی جو ہے وہ قلت ہے. تو وہ میرا خیال ہے آج بھی پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ بات کر رہے تھے کہ شاید نیکسٹ ویک کے اندر جو ہے وہ گریجولی, اچھی بات ہے گریجولی کھولتے. اس میں میرا تھوڑا سا کنسرن ہے, اگر گورنمنٹ چاہے سندھ گورنمنٹ ہو, پنجاب ہو یا فیڈرل ہو, دیکھیں یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ 15 دن کے اندر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی, لاک ڈاؤن تو ضروری ہے, لیکن اس کے لیے اگر گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ یا پنجاب گورنمنٹ یہ کرے کہ 6 گھنٹے یا 8 گھنٹے کا جو ہے وہ ایک ٹائم فکس کر دے کہ جی یہ سیکٹر 8 بجے تک, یا یہ مارکیٹ جو ہے یہ چیز سیل کرنے والے لوگ صبح جو ہے وہ 7 بجے سے یا دوپہر 12 بجے تک کھولیں, 12 بجے سے جو ہے شام 6 بجے تک یہ لوگ کھولیں, 6 بجے سے رات 12 بجے تک. اس سے کیا ہوگا کہ ایک کراؤڈ آپ کا جو ہے وہ بائفکیٹ ہو جائے گا, اس سے جو ہے وہ کافی فرق پڑے گا. ظاہر ہے شادی حال تو انہوں نے کھولنے نہیں ہے, اسکولز انہوں نے کھولنے نہیں ہے, کالجز انہوں نے کھولنے نہیں ہے, یونیورسٹیز کھولنی نہیں ہے. اشیاء ضرورت کی تو ظاہر ہے ضرورت ہے. اب ظاہر ہے یہ جو شاپ کیپرز ہیں یا جو کپڑے سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, دکاندار ہیں, یا جو جویلری, اب 1 مہینہ جو ہے نیکسٹ منتھ جو ہے وہ رمضان میں سیزن ہوتا ہے ان کا, ہر آدمی کوشش کرتا ہے کہ یار میرا سیزن خراب نہیں جائے, تو اس کے لیے ان کو پلان کرنا پڑے گا. اور یہ پلان جو ہے اگر اس طریقے سے کرتے ہیں کہ 6 گھنٹے کا یا 8 گھنٹے کا جو ہے وہ سیکٹرز کو یا ٹائم دیتے ہیں, ایسے انڈسٹریز کے اندر بھی جو ہے وہ ٹائم پیریڈ ایسا سیٹ ہو جائے کہ تمام لوگوں کے کام بھی چلیں اور روزگار بھی چلیں. کیونکہ آج صبح ہی جو ہے میں ایک تھوڑا لائٹر موڈ پہ آپ کو بات کر دوں, بیگم میری جو ہے وہ بڑی پریشان ہے, 1.5 مہینہ ہو گیا, 1.25 مہینہ اس نے بازار کی شکل نہیں دیکھی ہے, پیسے نہیں خرچ کیے ابھی تک 1 مہینے سے. تو یہاں سینٹرس مال بند پڑا ہوا ہے اور جنا سپر بند ہے. جیسے آپ نے کہا کہ آج کل بہت سوشل میڈیا کا دور ہے, تو آپ کو وائف کو بولیں کہ وہ آن لائن شاپنگ کر لیں, اٹ ول بی مور بیٹر. ڈاکٹر صاحبہ میں عمران بھائی کی اجازت سے, جب تک عورت لیڈیز جو ہے نا, لیڈیز بچے آج کل سب آن لائن منگاتے ہیں, آج کل کے بچے, لیڈیز جب تک جو ہے وہ مارکیٹ نہیں جاتی تو ان کو ایک تسلی نہیں ملتی, یا کہیں کہ وہ تو چہرے سے خوشی نظر آ جاتی ہے جب ہم رات گھر جاتے ہیں تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ آج بیگم صاحبہ بازار ہو کر آئی ہیں. وہ آپ ان کو اس سے اچھی چیز گھر پہ منگا کے دے دیں, لیکن انہوں نے بارگننگ کے بغیر نہیں خریدی ہے.
तो खैर ये एक लाइटर और फिर 100 सूट के खरीद 100 सूट कम से कम आरिफ साहब 100 सूट देखने के बाद फिर चंद पसंद कर रहे हैं, ये भी तो है ना। जी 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 वो जरूरी है। देखिए ये तो मतलब आप लेडीज पे आ गए कोरोना साइड, तो क्या आप लेडीज पे आ जाए, बहुत बोले कि आपके बीच में एक लेडीज है। नहीं ये तो खैर ये मैंने पहले बस प्रिकॉशंस लेना, ये तो देना चाहिए। नहीं वो सोशल डिस्टेंसिंग हो गई, मास्क प्रॉपर ले लिया, सैनिटाइज खुद को कर लिया, आम चीज़ें हैं ये। और ये नहीं है कि इट्स ओनली फॉर कोरोना, यार आप आम जिंदगी में भी इसे कंटिन्यू रखो। अल्लाह ताला ने जैसे किया है कि सफाई निस्फ ईमान है, अगर हम सफाई शुरू से ही रखते आते तो आज इतनी हद तक नौबत नहीं आती। आज जो हमारे हॉस्पिटल्स की हालत है इतना नहीं होता। लेकिन फिर भी अब क्या बोले लोग, आवाम थोड़ा बहुत ही कम समझती है, आवाम बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाती है, और कुछ तो पेशेंट्स ऐसे हैं जो डर के मारे बेचारे उनकी डेथ हो रही है। कैन यू बिलीव दिस? डर के मारे कि या जी बिल्कुल एक मजाक बन गया है सोशल मीडिया पे। चलो ठीक है दिखाया भी जा रहा है, लेकिन मजाक भी बहुत ज़्यादा बना हुआ है कि हाँ मैं जैसे कैंटोनमेंट बोर्ड में हूँ, आपको पता है मैं आई सर्व फॉर कैंटोनमेंट बोर्ड, तो हमने खुद जो है कि हमारे वर्दी CEO साहब हैं राना काशिफ साहब, तो उन्होंने जो है क्वारंटीन बनाया हुआ है हम लोगों ने ऊपर, और हमने भी काफ़ी हद तक पेशेंट्स कम कर दिए हैं। OPD में ही देखना कि भाई एमरजेंसी को डील करना है हमने, और एमरजेंसी के अलावा किसी को नहीं। हाँ अगर समझ आ रहा है कि नहीं यार ये पेशेंट है तो हमने क्वारंटीन भी ऊपर बनाया हुआ है कि आइए प्लीज़, अगर है कोई ऐसा पेशेंट तो जल्दी से क्वारंटीन कर लें। इवन CBC जो है कि अपना भरपूर काम कर रही है, स्प्रे कर रही है, सैनिटाइज कर रही है, स्ट्रीट्स में जाकर, शॉप्स बंद हैं, मतलब सारी जगहों पे सैनिटाइज जाके कर रही है। कोशिश तो पूरी है, बस थोड़ा सा अवाम अगर हमारा साथ दे दे तो क्योर हो जाएगी। चाइना देखिए 0 हो चुका है, स्टार्टिंग चाइना से है, चाइना इज ऑन 0% नाउ। तो हम क्यों नहीं कर सकते ये चीज़? माशाल्लाह हमारी अवाम बहुत पढ़ी लिखी है, हर चीज़ है, अवेयरनेस है, पर अमल बहुत कम करती है, जिसलिए हम बार बार हाथ जोड़ के, जैसे CM साहब कह रहे हैं, हम भी यही कहेंगे कि प्लीज़ अपने घरों में रहें। कुछ देर के टाइम है, ये गुजर जाएगा इंशाल्लाह, बहुत जल्द ये गुजर जाएगा। रेशो कम हो गया, हमें डील करने में आसानी हो जाएगी, ये बस बात है। ठीक है, आखिर में एक मैसेज ले लेते हैं। अब आरिफ जीवा साहब आप बताइएगा अवाम को, और इस खुशी के मौके पर सारे ताजर बरादरी बहुत खुश है, जो पैकेजेस मिल रहे हैं और जो सारा सिलसिला चल रहा है, तो इस हवाले से आगे आप क्या अवाम को मैसेज देना चाहेंगे? एक तरफ से ये आजमाइश भी हमारी तरफ से, और दूसरी तरफ से अल्लाह ने एक रहमत कर दी हम सब पे कि एक ये सिलसिला शुरू हो रहा है, जो अच्छे पैकेज आ रहे हैं बिजनेसमैन के लिए, जाहिर बात उसका असर अवाम पे भी पड़ेगा। इसके हवाले से क्या मैसेज देंगे? देखिए मैं जो है वो बिल्कुल क्लियर एक बात ये कहूँगा, मैं पॉलिटिकल एफिलिएशन से हटके किसी का, मैं एक बिजनेसमैन हूँ। तो ये जो है प्राइम मिनिस्टर जिस तरीके से चीज़ों को बिजनेस या जो भी इंडस्ट्रीज को फॉलो कर रहे हैं, और वो चाह रहे हैं कि इस मुल्क में जो है इकोनॉमी मजबूत हो, तो वो मैं इमरान खान एज इमरान खान बात नहीं कर रहा हूँ, उनका नाम कोई भी हो प्राइम मिनिस्टर का, चाहे वो इमरान खान हो या आगे जाके जो भी प्राइम मिनिस्टर आए, मेरी उनसे भी रिक्वेस्ट होगी कि वो इनकी पॉलिसीज बहुत अच्छी पॉलिसीज हैं, इनकी पॉलिसीज को जाहिर है उसमें कुछ नुक्ते या कॉमास का फर्क होगा, उसको वो आगे जाके बेहतर हो जाएंगे, लेकिन उन पॉलिसीज को जो है वो लेके चले और इस मुल्क की इकोनॉमी को मजबूत करने के लिए जो है वो काम करें। और ये जो है तमाम लोग खुश हैं, खासकर अपनी बिरादरी को, जो मेरी बिजनेस कम्युनिटी है, उनको मैं ये मैसेज दूंगा कि आप सिस्टम में आ जाएं, क्योंकि अब हमारे जो बच्चे पढ़ के आए, बाहर से पढ़ के आए या यहाँ अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़े, तो वो जो है जो सिस्टम हम चला रहे थे उस सिस्टम में वो रहना नहीं चाहते। जब वो हमें बिजनेस करता हुआ पिछले कई सालों से देखते हैं और जिस सिस्टम पे हम चल रहे हैं या चल रहे थे, तो वो जो है हमारे साथ काम करने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि जी हमारा ये सिस्टम नहीं, हम इस सिस्टम से हटके। और आखिरी बात ये, डॉक्टर साहिबा ने बहुत अच्छी बात की कि सफाई निस्फ ईमान है। हमें सफाई, जाहिर है हमारे मजहब ने जो है ये मजहब में ये बात की गई है, तो सफाई बिल्कुल निस्फ ईमान है और हमें 5 वक्त वजू भी रहना चाहिए। और दूसरी बात ये कि मैं समझता हूँ कि अगले ये जो कोरोना के बाद जो एक सिस्टम आएगा, उसमें लोगों के अंदर जो लोग साफ सफाई नहीं रखते थे, वो जो है अब इंशाल्लाह उनकी एक हैबिट बन जाएगी साफ सुथरा रहने की। तो ये एक अच्छा, जी दिमाग से इतनी जल्दी नहीं जाएगा, डेफिनेटली ये एक हैबिट बन जाएगा, हैबिट बन जाएगी। डॉक्टर साहब मैं समझता हूँ कि कुछ
कुछ परसेंटेज जो है वो उस तरफ उनकी हैबिट हो जाएगी कि जी साफ रहना है और साफ सुथरा अपने हाँ, आप को भी रखना है, पाकिस्तान को भी रखना है, अपने शहरों को भी रखना है, और गवर्नमेंट की नहीं हमारी भी जिम्मेदारी है कि अपने घर के बाहर, अपनी गलियों में, अपनी स्ट्रीट्स के ऊपर सारा और कुछ अपने शहर गवर्नमेंट को पे साफ नहीं सुथरा रखें। छोड़ना चाहिए, वो पता नहीं क्यों ये गवर्नमेंट पे सब कुछ नहीं छोड़ना चाहिए। डेफिनेटली अवाम, मुल्क खुद अवाम से, हम लोग ही ये वोटर्स दे रहे हैं ये वो, तो हम तो पहले सही हो जाएं फिर आप गवर्नमेंट पे कुछ करो। बिल्कुल, ऐसे कैसे आप सब करते हो? तो यही पहली बात, जिम्मेदारी हमारी। पहली जिम्मेदारी हमारी, एग्जैक्टली। हाँ नहीं, मैं इस आरिफ साहब ने बड़ी अच्छी बात की, डॉक्टर साहब ने भी, कि सफाई निस्फ ईमान है। और जो आरिफ साहब ने कहा कि आदत तो हमें भाई हो गई है, अब हाथ से पहले कभी इतने नहीं धोए थे जितने अब हम धो रहे हैं। और मैं डॉक्टर साहब से, डॉक्टर बुशरा से ये कहूंगा भी, जिस तरह आरिफ साहब ने एक अच्छा मैसेज दिया, आप बताएं कि आप क्या आवाम को मैसेज देंगी? मैसेज में ये देखूंगी कि हेल्थ इज वेल्थ, हेल्थ ज़्यादा से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। इसलिए खुदारा प्लीज़ कोशिश करके अपने घरों से ऐसे बिला वजह नहीं निकलें। हाँ काम है आपको, उस पे भी आप मास्क और ग्लव्स पहन कर निकलें, सैनिटाइज़र रखें, सैनिटाइज खुद को भी करें, दूसरों को भी हिदायत करें। एक से बढ़कर एक दूसरे को मैसेज पहुंचाते रहेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बुजुर्ग भी हैं और बच्चे भी हैं, ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो जाते हैं। इतना नहीं है हमारे पास कि हम प्रोवाइड कर सके अपने हॉस्पिटल्स पे, केसेस बढ़ते जाएंगे। कोशिश करके ये चीज़ इधर ही रुक जाए तो बेटर रहेगा। सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़्यादा है, इतना घबराने की बात भी नहीं है। जैसे हमारे पीएम साहब कहते हैं कि घबराना नहीं है, तो आवाम को घबराना नहीं है। बेशक मिल के खुद ही फाइट करनी है और डट के फाइट करनी है। एक वबा है, एक टाइम बीइंग के लिए है, गुजर जाएगी, ईजी हो जाएगा, हर चीज़ नॉर्मल हो जाएगी। बस यही मैं कहना चाहूँगी। इमरान भाई एक लाइन में, इमरान भाई आखिरी एक लाइन, ज्यादा लाइन है, कोई मसला नहीं, आप इसको मैसेज ही समझ लें हम आपके व्यूवर्स के लिए, कि अब जो है वो हमने कोशिश ये करनी है कि हाथ धो के किसी के पीछे नहीं पड़ना है, हाथ धो के टिश्यू से साफ करना है। सही बात है। और बाकी कुछ भी हो तो हम डॉक्टर्स हमेशा से आपके साथ हैं, आपके पास हैं। हम कैंटोनमेंट बोर्ड CBC हो गए या कोई भी हो गए, हमने ऑनलाइन नंबर्स भी प्रोवाइड किए हुए हैं। खुदा कोई भी मुश्किल हो, कोई भी हो, हम लोग हमेशा फ्रंट लाइन रहेंगे आप लोगों के लिए। वी आर हेयर टू सर्व यू गाइस एनी टाइम। आरिफ साहब आपको भी, अली इमरान आपको भी, मेरा नंबर आपके पास ऑलरेडी है। कुछ भी प्रॉब्लम हो फैमिली के हवाले से, नेबर्स के हवाले से, वी आर हेयर टू सर्व यू गाइस। थैंक यू डॉक्टर साहब और आरिफ यूसुफ जीवा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने टाइम दिया, अपनी मसरूफियत से हमारे लिए टाइम निकाला। इंशाल्लाह जल्द नए गेस्ट, नए टॉपिक और नए मेहमानों के साथ नाजरीन हम हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज, बहुत शुक्रिया अगेन आप दोनों का।